वेलकम टू अवर चैनल नॉविस बाय उसने कवल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो जनाब हुस्ने कवल साहिबा का नावल राज़दार मोहब्बत की किस्त नंबर 23 आ चुकी है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ शहरियार जंजुआ राजपूत का रहना सख्ती से मना है। मुकाबिल ने बेजारियत से एक एक लफ्ज़ पढ़ा। पढ़ लिया, आप जाओ। नूर के तीखे और हुक्मराना लहजे में कहते ही वो उठ कर बैठा। नूर को लगा वो जा रहा है। उसने सुख का सांस लिया, मगर वो बंदा कब इतना शरीफ था। उसने डेस्क पर नूर का रखा नोटबुक उठाया, पेन उस पर तेजी से घसीटना शुरू किया, फिर वापस नूर के पास आकर सफ़ा उसके रूबरू कर दिया। शहरियार जंजुआ राजपूत को यहाँ रहने की पूरी इजाज़त है, वरना नूरुल ईमान अकेले डर जाएगी। नूर ने दांत पीसते हुए वो सफ़ा पड़ा। तुम शराफत से जा रहे हो या नहीं? वो दोनों हाथ फोड़कर बरहमी से इस्तफसार कर रही थी। नहीं, अकड़ कर कहते वो दोबारा मुंह के बल सोफे पर गिर गया था। नूर का बस नहीं चल रहा था इस लड़के का हश्र कर दे। वो लड़का समझ क्यों नहीं रहा? ये उसके काम की जगह है। अगर जोया बिस्मा में से कोई आ जाता है अचानक यहाँ, तो कितना गलत मतलब अखज़ करेगा। शहरियार को यहाँ उसके साथ अकेला देख शहरियार। नूर की आंखों से शोले निकल रहे थे, मगर मुकाबिल ठहरा बला का ढीठ उसे मुकम्मल इग्नोर कर आंखें मूंद चुका था। अरे यार चुप रहिए, ये कोई ड्रेस है तुम्हारे पास मेरे पहनने के लिए? ये चुप बहुत रही है। वो तो सो जाता ढीठ बनकर, मगर शेरवानी उसे चुभ रही थी। वो परेशान होकर दोबारा उठकर बैठा। वो नूर से लचकदार लहजे में कोई ड्रेस मांग रहा था, जिसे पहनकर वो आराम से सो सके। उसकी बात सुन नूर ने दांत किचकिचाए। शहरियार, मैं क्या फारसी बोल रही हूँ? तुम यहाँ नहीं रह सकते। वो अब चीखने लगी थी, मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। वो उस शख्स को गुड नाइट, सामने वाले सोफे पर सोना, मैं देखता रहूंगा तुम्हें। बेशर्मों की तरह अपनी शेरवानी के बटन खोलना शुरू कर चुका था वो। बगैर किसी शर्मो लिहाज के उसने शेरवानी उतार दी और आराम से दोबारा लेट गया। साथ उसे ताकीद भी की कि वो सामने ही सोए। उसके नज़दीक नूर अपना घर छोड़कर यहाँ बुटीक में अकेले सिर्फ उसकी वजह से आकर रुकी थी, मगर वो अकेली लड़की यहाँ कैसे रह सकती थी? यकीनन वो डर जाएगी, और वो नहीं चाहता था कि वो डरे या परेशान हो, इसलिए खुद भी उसके साथ ही रुक गया था। शहरियार पर इतना गुस्सा आ रहा था कि अलियान के गम को तो वो भूल ही बैठी। शहरियार, तुम मेरा सब्र आजमा रहे हो? उसके सर पर खड़ी वार्न कर रही थी। और तुम मेरा? आंखें मूंदे उसने बेजारियत से जवाब दिया। नूर के वाकई समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। अब इतने बड़े बंदे को खुद से उठाकर तो बाहर फेंकने से ही 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट वो बेचारी खड़ी रही उसके सर पर, मगर वो बंदा न हिला। आखिर थक हार कर उसने गहरा सांस हवा में खारिज किया और सामने सोफे पर जाकर बैठ गई। तुम रो रही थी मेरे आने से पहले? खामोश कमरे में अचानक उसकी आवाज़ गूंजी तो नूर को पता चला कि वो अभी तक जाग रहे। तुमने मुझे घर से बेघर कर दिया, तुम क्या चाहते हो? अब रोऊं भी ना? नूर ने सारा मलबा उसी पे डाल दिया था। अब असल वजह तो बताने से रही रोने की। मैंने नहीं कहा तुम्हें घर छोड़ने के लिए। मुकाबिल फौरन ही अपनी सफाई में बोला था। हाँ कहा नहीं, मगर हरकत ऐसी की कि मुझे छोड़ना पड़ गया। वो जज्बत होकर उसे देखते हुए कहने लगी, जिस पर मुकाबिल को लगा कि अब वो उस टॉपिक को मजीद कंटिन्यू नहीं कर सकता, वरना उसकी लड़ाई शुरू हो जाएगी, और वो नूर से लड़ना नहीं चाहता था इस वक्त। वजह ये नहीं थी कि वो जीत नहीं सकता, वजह ये थी कि वो पहले ही बहुत रो चुकी थी। उसकी आंखें अलग ही नजर आ रही थी। सूजी हुई कमरे में फिर खामोशी छा गई, यहाँ तक कि नूर उसे देखती रही, देखती देखती, और कब हल्के से टेक लगा पीछे सोफे से, कब पूरा लेटी और कब सो गई। उसे खबर ही ना हुई। शहरियार की आंख खुली तो उसे अपने सामने ही सोता हुआ पाकर वो मुस्कुराकर दोबारा इत्मीनान से आंखें मूंद गया था। वहीं दूसरी जानिब वो दुल्हन बने उसके कमरे में बैठी थी। वो खूबसूरत थी, अमीर थी, प्यारी थी, पढ़ी लिखी थी, और सबसे बढ़कर उसकी ज़ात की थी। गोया हर क्वालिटी थी उसमें जो कोई भी मर्द चाहता है कि उसकी बीवी में हो, मगर फिर भी अलियान पता राजपूत के दिल में कोई खुशी दाखिल ही नहीं हो रही थी। वो मर्द था, और मर्द की आदत है औरत ना भी पसंद हो, ना भी पसंद ना भी होना, तो भी अपनी ज़रूरत पूरी कर लेता है। उसने भी कर ली थी। आयजा के सोने के बाद अब वो सामने सोफे पर बैठकर सिगरेट फूंक रहा था। भाग लो नूर, जितना चाहे भाग लो, लेकिन कल का सूरज मेरा होगा। तुम्हें मेरे पास आना ही होगा। ना तो वो नूर की उंगली में यूसुफ की अंगूठी भूला था, ना ही नूर का शहरियार के हाथ में पट्टी बांधना। उसने फौरन ही अपना सेल उठाकर कॉल मिलाई। इतनी रात को किसकी कॉल आ गई? फिरोज साहब सो रहे थे जब उनका सेल रिंग हुआ। वो आंखें मसलते उठकर बैठे थे। सेल पर अलियान की कॉल देख वो फिक्रमंद हुए। शादी की पहली रात दूल्हे को क्या ज़रूरत आन पड़ी थी उन्हें इतनी लेट नाइट कॉल करने की? खैरियत तो? ये कॉल रिसीव करते ही उन्होंने फ़ौरन फिक्रमंदी से पूछा। जी खैरियत। वो मैं सोच रहा था चाचा आपकी बेटी को क्यों ना ऑफिस में जॉब पे रख लूँ। घर घर की बेटी है, मारी मारी फिरती रहती है जॉब के लिए। क्या ही अच्छा हो कि ऑफिस आकर आपका हाथ बटाए। फिरोज साहब को बहुत अजीब लगा था लियान का अचानक नूर की फिक्र करना, वो भी अपनी शादी की पहली रात। लेकिन वो कुछ बोल नहीं सके थे। अगर तुम रख लोगे जॉब पर तो उससे अच्छी क्या बात होगी? फिरोज साहब की भला क्या मजाल कि वो लियान के आगे कुछ बोले। वो अलग बात है कि उनका दिमाग खटक गया था। मर्द की फितरत है, वो बगैर प्रॉफिट के किसी औरत की मदद नहीं करता। वो अच्छा भी होना तो भी गिद्ध की तरह होता है, मौके की तलाश में। ठीक है, तो कल से ही उसे जॉब पर अपने साथ ले आएं। और हाँ, अगर उसे ना ला सकें तो बराए करम आप भी मत आइएगा। आखिरी जुमले में जो वार्निंग थी वो काफ़ी थी उन्हें समझाने के लिए कि उनका शक सही है। फिरोज साहब मजीद कुछ कह पाते इससे पहले ही कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी। वो कब से बेरोजगार बैठे थे, अब जाके तो उन्हें जॉब नसीब हुई थी। अलियान जानता था वो अपनी जॉब बचाने के लिए नूर को ज़रूर लेकर आएंगे, चाहे उसके लिए उन्हें नूर के पैर क्यों ना पड़ना पड़े।
چھوٹی مرغی واپس ڈیڈی کے پاس آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ معنی خیزی سے مسکراتے اس نے سگریٹ کا دھواں منہ سے نکال کر ہوا میں تحلیل کیا۔ اگلا سین، رات کافی ہو چکی تھی، زویا کو لگا وہ اب نہیں آئے گا۔ اتنا بڑا بزنس چلانا کوئی کھیل نہیں تھا۔ زویا اچھے سے واقف تھی، وہ دن رات محنت کرتا ہے اپنے بزنس کو آسمان کی بلندیوں پر قائم رکھنے کے لیے۔ کتاب پڑھتے پڑھتے بھی اب اسے جھونکے آنے لگے تھے۔ اس نے ابھی ایک گہرا جھونکا ہی لیا تھا کہ جب اسے دروازہ کلک کر کے کھلنے کی آواز آئی۔ تم آ گئے؟ اسے دیکھتے ہی زویا کی آنکھیں جگمگا اٹھی تھی۔ وہ اسی کی جانب چلتا ہوا آیا تھا۔ آریز نے اسے بہت گہری نگاہ سے دیکھا۔ زویا اس کی گہری نظروں کو خود پر محسوس کر سٹپٹا سی گئی تھی۔ کیا ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ وہ حسین لڑکی اپنے ہونٹ کاٹتے نروس ہو کر پوچھنے لگی۔ سوئی نہیں تم؟ مقابل نے اس کی آنکھوں میں ابھری سرخی دیکھ لی تھی جو نیند میں ہونے کے سبب ابھری تھی۔ کھانا بھی نہیں کھایا؟ وہ دو بدو بولی۔ کھانا کھا لیا کرو، میں لیٹ ہو جاتا ہوں، میں انتظار کر سکتی ہوں۔ زویا ابھی بھی بضد تھی۔ مقابل اس کے جواب پر پھر اسے دیکھنے لگا۔ ان گرے آنکھوں میں بہت سے جذبات ابھرے۔ ایک لمحے کے لیے لگا وہ اسے دیکھ رہا ہے، مگر اگلے ہی لمحے لگا نہیں، وہ اسے نہیں دیکھ رہا، وہ کسی اور کو دیکھ رہا ہے۔ وہ سمجھتی کہ اس کا وہم ہے۔ اگر اینی کے منہ سے اس نے یہ بات نہ سنی ہوتی، دو بندے ایک ہی بات نوٹ کریں تو بات میں کچھ تو صداقت ہوگی۔ چلو کھانا کھاتے ہیں۔ اپنا کوٹ اور بریف کیس صوفے پر رکھ کر کف لنکس کھول کر آستینوں کو فولڈ کرتا کچن کی جانب بڑھ رہا تھا۔ تم کیوں جا رہے ہو کچن میں لگا دوں گی کھانا۔ وہ اس کا ارادہ سمجھتے ہوئے فوراً بولی۔ نہیں، میں کر لوں گا، تم بیٹھو آرام سے۔ وہ پورے دن کا تھکا ہارا لوٹا تھا، لیکن اس کے باوجود اپنی بیوی کا احساس کر رہا تھا۔ اس کی یہی احساس کی عادت ہی تو تھی جو زویا کو اس کی جانب تیزی سے اٹریکٹ کرتی۔ کھانا لگانے کے بعد اب وہ دونوں سکون سے بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے۔ کافی دیر ہو جانے کے سبب زویا کی آدھی بھوک تو ویسے بھی مر گئی تھی۔ آریز نے بھی ایسا لگا بس چکا چکی کی ہے۔ کھانے کا سامان واپس رکھ کر بھی وہی آیا تھا۔ چلو پچھلی بار کی طرح اسے بھاؤں میں بھر کر کمرے میں لے جانے لگا۔ کمرے میں لا کر اسے بیڈ پر لٹا دیا اور خود فریش ہونے چلا گیا۔ وہ نہا کر نکلا تو زویا اسے سوتی ہوئی ملی۔ بال ڈرائی کرنے کے بعد وہ اسی کے برابر میں لگ کر آرام سے لیٹ گیا۔ اس لڑکی کے سر کے نیچے سے تکیہ نکال کر اپنا ہاتھ حائل کیا اور اسے خود سے لگا کر آنکھیں موند گیا۔ اگلا سین، صبح اس کی آنکھ کھلی تو کمرے میں خود کو اکیلا پایا۔ اس نے گمان کیا کہ آریز جا چکا ہے۔ وہ انگڑائیاں لیتی ہوئی واش روم کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس کے ہاتھ جو ہوا میں اٹھا ہوا تھا انگڑائی لینے کے سبب وہ ہوا میں ہی منجمد رہ گیا اور منہ اگلے ہی لمحے اس کے ہاتھ جو ہوا میں اٹھا ہوا تھا انگڑائی لینے کے سبب وہ ہوا میں ہی منجمد رہ گیا اور منہ جو جمائی لینے کے لیے کھلا تھا وہ بھی کھلا کا کھلا رہ گیا۔ وہ خوبرو حسین نوجوان اسے نہاتا ہوا سامنے ہی نظر آیا۔ پانی کی بوندیں اس کی سفید کمر پر ڈھلتی ایک پرکیف سا منظر پیش کر رہی تھی۔ اسے اپنا گلا خشک ہوتا محسوس ہوا۔ اس وجیہ مرد کی باڈی اتنی خوبصورت تھی کہ زویا کے لیے اپنی آنکھیں ہٹانا مشکل ہو گیا۔ جیسے کوئی بچہ دکان پر رکھی کینڈی کو دیکھتا ہے نا، بالکل ویسے ہی وہ للچائی ہوئی نظروں سے اپنے شوہر ہی کو دیکھ رہی تھی۔ صرف ایک دو لمحے ہی کھڑی رہی تھی وہ، اس کے بعد اس کا دماغ کام کیا اور اس نے فوراً ہی پلٹ کر بھاگنے کی کوشش کی۔ بھاگنے کی کوشش میں اس کا پاؤں کا انگوٹھا زور سے دروازے سے ٹکرایا اور اگلے ہی پل وہ مس بیلنس ہونے کے سبب فرش پر گری پڑی تھی۔ دھڑام کی آواز پر مقابل شاور بند کر کے اپنے لوئر پارٹ پر ٹاول باندھتا ہوا اس تک پہنچا تھا۔ وہ لڑکی تیزی سے اٹھ کر پھر بھاگنے لگی تھی، مگر چونکہ فرش چکنا تھا اور گیلا بھی اور وہ بے دہانی میں بھاگ رہی تھی، اس لیے اس کا پاؤں دوبارہ سلپ ہوا، مگر اس بار وہ گرتی اس سے قبل ہی کسی نے پیچھے سے اس کے نازک وجود کو اپنی باہوں میں جکڑا۔ گرنے کے خوف سے اس نے آنکھیں میچ لی تھی، لیکن بجائے گرنے کے اس نے محسوس کیا وہ کسی کی باہوں کے مضبوط حصار میں ہے۔ اس نے فوراً ہی آنکھیں کھول کر دیکھا تھا آریز بڑی فرصت سے اسے ہی تک رہا تھا۔ اسے خود کو یوں تکتا دیکھ زویا کے گال بلش کرنے لگے۔ عادت نہیں بدلی تمہاری خود کو تکلیف پہنچا کر میری توجہ حاصل کرنے کی؟ وہ ضد کرنے والے انداز میں کہتا اگلے ہی پل جھک کر اسے باہوں میں برائڈل اسٹائل میں کیری کر گیا تھا۔ نیچے اتارو مجھے، میں چل سکتی ہوں۔ زویا بلش کرتے ہوئے ہلکا سا احتجاج کرنے لگی۔ جسے مقابل خاطر میں کہاں لانے والا تھا اسے لا کر آریز نے صوفے پر بٹھایا اور خود جا کر فرسٹ ایڈ باکس لے کر آیا۔ میں خود کر لوں گی۔ اس کے انگوٹھے کا ناخن زخمی ہو گیا تھا دروازے سے ٹکرانے کی وجہ سے، جس میں سے ہلکا ہلکا خون بھی رس رہا تھا۔ تو جناب تھوڑی سی زحمت کر لیا کریں، اچھے ریویوز دے دیا کریں اور لائک شیئر سبسکرائب کو ضرور کر لیا کریں چینل کو، ویڈیو کو لائک شیئر کر دیا کریں اور ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔